अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। 9 मार्च के बाद 9 मार्च 2007 के बाद आइन और कानून की बहुत बात हुई इस मुल्क में। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे आपने उस वक्त देखा आइन को बार बार जिक्र किया जाता था, आइन को बार बार कोट किया जाता था और यह देखा जाता था कि आइन मुख्तलिफ मामलात के बारे में क्या कहता है। अब 18 फरवरी के इंतखाबात के बाद आइन की जगह अब सियासत ने ले ली है। थोड़ी सियासत में बात ज्यादा होती है, आइन और कानून पर बात थोड़ी कम होती है। हमने कहा कि आज के प्रोग्राम में थोड़ा दोबारा आइन की तरफ जाएं, देखें कि 18वीं तरमीम जिसकी इतनी बात की जा रही है उससे पीछे जाने की जरूरत है या नहीं है। 270AA और 270AAA जो आर्टिकल्स हैं आइन के, इस वक्त जो नया आइन हमारे पास इस वक्त मौजूद है, जिसके बारे में सुप्रीम कोर्ट के जज ने रूलिंग भी दी कि आइन का हिस्सा 270AAA बन चुका है, जब ये अभी 3 दिन पहले प्रोसीडिंग्स चल रही थी सुप्रीम कोर्ट में। तो क्या ये देखना जरूरी है कि जो तरामीम हुई या जो तरीकाकार 3 नवंबर को और 12 अक्टूबर 1999 को इख्तियार किया गया, क्या वो दुरुस्त था? क्योंकि अगर आपने बहस शुरू करनी है और तरामीम आइन में करनी है तो आपको वो बुनियाद देखनी पड़ेगी, जिस बुनियाद के पर खड़े होकर उसके बाद आप 18वीं तरमीम लेकर आएंगे। इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें। अकरम शेख साहब, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, सीनियर लॉयर सुप्रीम कोर्ट के, बहुत शुक्रिया आपका। वसी जफर साहब, साबिक वफाकी वजीर कानून, आपका भी बहुत शुक्रिया। रहमत रजा कसूरी साहब, सीनियर लॉयर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। आपसे शुरू करते ही किसी एक एमएनए से भी मेरी बात हो रही थी, अकरम शेख साहब, और उनसे भी जब बात हुई उन्होंने कहा कि जो 270AA ये जो 7वीं तरमीम की गई आइन में, असल में वो LFO में तरमीम की गई। सदर साहब, सदर परवेज मुशर्रफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये ऐलान कर दिया था कि LFO आज से आइन का हिस्सा बन गया है। जिसके बाद इलेक्शंस हुए, इलेक्शंस के बाद सियासी जमातें बीच में आई और जो तरामीम की गई वो ऑलरेडी आइन में मौजूद LFO में तरामीम की गई। आपकी इस पर पोजीशन में तीनों मेहमानों की जानना चाहता हूं, क्या पोजीशन है? बात यह है, मेरा असूली मौक़िफ़ है और एक वाक़याती जो सूरत हाल है, मैं दोनों का तनाजुर आपके सामने पेश करता हूं। हकीकत यह है कि सदर मुशर्रफ के ऐलान करने से कि ये आइन का हिस्सा कोई चीज़ बन गई है, कोई चीज़ आइन का हिस्सा नहीं बनती। आइन में तरमीम का एक तरीका आर्टिकल 239 के अंदर दर्ज है, बड़ी वजाहत और बड़ी सराहत के साथ। अगर आइन में तरमीम तजवीज़ उसकी हो तो हर 2 ईवानों का 2/3 अक्सरियती जो है वो ग्रोह उसमें तरमीम कर सकता है। जनरल मुशर्रफ ने जो तरमीम की वो जफर अली शाह केस में जो शाद हसन खान साहब की सरबराही में बहस कायम हुआ, उसमें उन्होंने नुसरत भुट्टो केस को फॉलो करते हुए ये कह दिया कि आप आइन में भी तरमीम कर सकते हैं। और इस तरीके से जो उन्होंने तरमीम की वो उन्होंने ये समझ लिया कि मैं आइन में तरमीम करने का मजाज हूँ। आप ये बात समझ लें कि आइन एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो रियासत और फर्द के दरमियान एक मुआहदा है। आर्टिकल 4 और आर्टिकल 5 आप इसका देखें, ये सिटीजन्स एंड स्टेट, फेडरेटिंग यूनिट्स एंड फेडरेशन, इसके दरमियान एक जो मुआहदा है, कवेनेंट है, उसको दस्तूर का नाम दिया जाता है। और इसमें एक थर्ड पार्टी जो एक 22 ग्रेड का मुलाजिम है, उसको ये किसी सूरत में अख्तियार नहीं हासिल कि इसके अंदर वो तरमीम कर ले। सुप्रीम कोर्ट के पास अपने पास अख्तियार नहीं है कि आइन में तरमीम कर ले। सुप्रीम कोर्ट लॉ मेकिंग अदारा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट आइन की इंटरप्रिटेशन करने का, कानून की इंटरप्रिटेशन करने का एक अदारा है। वो तो आप ये कह रहे हैं कि जो 17वीं तरमीम थी वो आइन में तरमीम नहीं की गई? प्रैक्टिकली जो एक गलत पैटर्न अडॉप्ट किया गया वो ये था कि MMA ने जो एक सियासी गलती की जिसकी वो पूरी कौम से माफी मांग चुके हैं, उन्होंने ये फर्ज कर लिया कि जो LFO के जरिए आइन में जो तरामीम सदर साहब ने की हैं, हम उसको आइन में तरामीम का हिस्सा तस्वर करते हुए उसके अंदर तरमीम करते हैं। वो जो तरामीम प्रैक्टिकली की गई वो LFO में की गई। LFO को आइन का हिस्सा गर्दानते हुए, उसको आइन का हिस्सा तस्लीम करते हुए, लेकिन इस चीज को जोरे बेसिस पे पाकिस्तान के अंदर जितने कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने उसको तस्लीम नहीं किया। और ना 17वीं आईनी तरमीम इसीलिए मुतनाज़ है। 17वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस हुआ उसके अंदर भी यही मारूजात की गई और उसके ऊपर रिव्यू अभी तक सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है। यानी आप ये नहीं कह रहे कि इम्प्लाइडली मान लिया गया कि तरमीम हो चुकी?
یعنی جو ان دو گروہ اس سے پہلے ستویں ترمیم آنے سے پہلے اس میں کون فریق تھا؟ ایک فریق تھا جنرل مشرف اور جناب وسیع ظفر کی جماعت، اور دوسری تھی ایم ایم اے. باقی جماعتیں تو باہر تھیں. اے پی ڈی ایم کی جماعتیں، پیپلز پارٹی اس کا حصہ نہیں تھی. نیگوشیٹنگ جو پارٹیز تھیں ان میں یہ جو اکثریتی جماعتیں ہیں وہ شامل نہیں تھی. مسلم لیگ اس کا حصہ نہیں تھی، پاکستان پیپلز پارٹی اس کا حصہ نہیں تھی، اے پی ڈی ایم کی قوم پرست جماعتیں اس کا حصہ نہیں تھی. اب دیکھیں نا، دو گروہوں نے آپس کے اندر ایک میرج آف کنوینئنس کی، اور وہ اس کے بعد میں جو ایم ایم اے ہے اس نے پوری قوم کے سامنے اس کی معافی مانگی کہ ہم سے غلطی ہو گئی. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کو آپ پریسیڈنٹ بنا کے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ آئین کے اندر کی گئی ایک ویلڈ جو ترمیم ہے، جو 17ویں ترمیم ہے. اور پیپلز پارٹی ہم تو یہی تو نقطہ اٹھانا چاہ رہے ہیں کہ کیا وہ ویلڈ ہے یا انویلڈ؟ ویلڈ نہیں ہے. ویلڈ نہیں ہے کیونکہ جو 270 آرٹیکل لوگوں کی اس کے آسانی کے لیے پڑھ کے بتا دیں، ہے تو انگریزی میں خیر، کہ دا پروکلمیشن آف ایمرجنسی آف دا 14th day of October 1999. اب یہ بتا رہے ہیں کہ کیا کیا چیزیں کور ہو گئی ہیں. آل پریزیڈنٹس آرڈرز، آرڈیننسز، چیف ایگزیکٹوز آرڈرز انکلوڈنگ دا پروویژنل کانسٹیٹیوشنل آرڈر، چیف ایگزیکٹو آرڈر نمبر 12 of 2002, amendments made in the constitution through the legal framework order جس کی ہم بات کر رہے ہیں، جو صدر صاحب نے 2002 میں اس کو آئین کا حصہ بنا دیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ and all other laws made between the 12th day of October 1999 and the date on which this article comes into force having been duly made are accordingly affirmed, adopted and declared to have been validly made by the competent authority and notwithstanding anything contained in the constitution shall not be called in question in any court or forum or any ground whatsoever. اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا یہ سب کچھ آئین کا حصہ بنا دیا گیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، آئین کا حصہ بنا دیا گیا ہے کہ جیسے بھی یہ جب انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ ہوتا ہے، جیسے ضیاء الحق صاحب نے کیا، تو اس کے بعد جب اسمبلی مارز وجود میں، جو کہ غیر جماعتی اسمبلی تھی جس میں کہ سیاسی پارٹیز نے حصہ نہیں لیا تھا اور بائیک آؤٹ کیا تھا اور غیر جماعتی بنیادوں پہ الیکشن کرایا، تو جو بھی اقدامات انہوں نے کیے تھے اس کی ریٹیفیکیشن کے لیے اس کو اسمبلی میں لایا گیا، اور آلموسٹ یہی کی ورڈنگ تھوڑے سے زیر زبر کے فرق کے ساتھ وہ بھی ڈالی گئی کہ جی جو ایکٹ انہوں نے کیے ان تمام کو، جو قوانین انہوں نے بنائے، اگر یہ ایسے نہ لکھا جائے تو پھر یہ چلتا ہی نہیں ہے. لیکن اس صورت میں اسمبلی نے اس کو ریٹیفائی کیا، ویلیڈیٹ کیا. اس صورت میں یہ پہلے آئین کا حصہ بنایا گیا، بعد میں اسمبلی اس میں بھی پہلے سارا کچھ لاز بنائے گئے تو بعد میں اسمبلی. ریٹیفائی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بعد میں کیا جائے. ریٹیفائی کا انگریزی میں مطلب یہ ہے ویلیڈیٹ کرنا، کہ جو ایکٹ ہو گئے ان کو ویلیڈیٹ کیا، ایک ہی مطلب ہے اس کا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تو یہ سارا کچھ جو بھی ایکٹ تھے اس میں خالی یہ 270AA نہیں ہے، تمام آپ نے پڑھا ہے، جو تمام قوانین، تمام ایکٹس، تمام چیزیں، تمام اقدامات، ان کی ایک اسمبلی سے توثیق، دیٹ از کالڈ ریٹیفیکیشن. تو یہ اس لیے یہ کہنا آئین کا حصہ پہلے بن گیا یا بعد میں، یہ ایسے نہیں ہے، یہ اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ٹیکنیکلی بھی ادروائز بھی. اگر کوئی اقدام غلط ہوا ہے یا اس پہ قوم کے غلط اثرات پڑے ہیں یا وہ، تو یہ تو لفظ آنے ہی تھے. اس سے یہ نہیں ہے کہ جی وہ آئین کا حصہ پہلے بن گیا اور وہ LFO میں سے چیزیں نکالی گئی تو اس سے کوئی فرق. دیکھیں عرض یہ ہے کہ یہ جو اقدامات بھی کیے، نہ صرف یہ، اور قوانین میں بھی اور چیزیں بھی، اور جو گورنمنٹ کو اوور تھرو کرنے کا بھی، وہ تمام کی اسمبلی نے توثیق کر دی کہ جی درست ہے. یہ درست ہے. آپ کا میرا سوال ابھی بھی اپنی جگہ. مجھے یہ بتائیے گا کہ جو LFO تھا، کیا اسمبلی کی توثیق سے پہلے آئین کا حصہ بنا؟ تو LFO جو ضیاء اللہ کا بھی LFO کی نے توثیق کی تھی، اس کا بھی LFO توثیق ہوا. کیا آئین کا حصہ بن چکا تھا اس سے پہلے؟ کون؟ یہ LFO اس کے آرڈر کے تحت، پریزیڈنشیل آرڈر کے تحت بن چکا تھا. ضیاء کا بھی یہی طریقہ ان چیزوں کو کرنے کا نا، لیگلی. کیا پہلے آئین کا حصہ بنا دیں اس کے بعد توثیق کریں؟ تو توثیق کا مطلب اور کیا ہوتا ہے؟ نہیں، لیکن نہیں، توثیق کا مطلب ہی توثیق ہے. لیکن اگر آپ نے اس کو آئین سے بعد میں باہر نکال دیا، مطلب ہی توثیق ہے کہ جو ایکٹ کیا ہے اس کو درست قرار دینا، از کالڈ ریٹیفیکیشن. تو یہ ابھی تک جو یہ اب کی آپ ترمیم کی بات کریں، جو میری بات سنیں، 17th امینڈمنٹ کے بعد جو ہوئی اس کو ابھی تک اسمبلی نے ریٹیفائی نہیں.